अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज जुम्मा है। आज का क्लास हस्बी मामूल छठी जमात के बच्चों के लिए है। बच्चों सब्जेक्ट है इंग्लिश जो आप देख रहे हैं। टॉपिक जो हमारा चल रहा है पिछले कुछ दिनों से वो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो बच्चों इससे पहले हमने कुछ सवालात किए हैं इस लेसन के। तो आज हमें 8वां सवाल करना है। 7 सवाल हमने पहले ही किए हैं, अब 8वां सवाल करना है बच्चों। 8वां सवाल क्या है आप ध्यान से देखें। टेक्स्ट बुक पेज नंबर है 31 जो आप देख रहे हैं आपका इंग्लिश बुक। तो 8वां सवाल है, व्हेन डिड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम विजिट सीरिया सेकंड टाइम, व्हाट हैपेंड देयर। इन्हें सवाल कहता है बच्चों कि प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी बार सीरिया कब गए और वहां पर क्या वाक़ा उनके साथ हुआ। देखो बच्चों इस सवाल का जवाब है, व्हेन खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा heard a great deal about Muhammad sallallahu alaihi wasallam's honesty, sent him with her merchandise to Syria. It was the second time of Syria trip. On their way, the caravan stopped near a church. A priest there started observing Muhammad sallallahu alaihi wasallam very keenly. देखो बच्चों, जब हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई दयानतदारी के बारे में सुना तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपना सौदा सलब देकर, अपना माल मता देकर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीरिया भेजा। वो दूसरा टाइम था। तो जब सीरिया ट्रिप में वो गए तो वहां पर क्या वाक़ा हुआ, तो रास्ते में ही थे। जब चर्च के नज़दीक पहुंचे तो इस कारवान यानी जिस ग्रुप के साथ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, इस ग्रुप को रोका गया एक चर्च के नज़दीक। वहां का जो प्रीस्ट था, उस प्रीस्ट ने इसको कीनली देखा, बहुत ध्यान से इसको देखा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और उसको लगा कि ये कोई मामूली शख्सियत नहीं है, कि इसमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर आखिरी नबी के मुझे आसार दिखाई दे रहे हैं। तो ये था बच्चों। देखो बच्चों अब नवा सवाल है, हाउ डिड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रूव एज ए ट्रेडर। यानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे ये प्रूव करके दिया कि वो एक बेहतरीन ट्रेडर है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रूव्ड एज ए ट्रेडर बिकॉज ऑफ हिज ऑनेस्टी, ट्रूथफुलनेस एंड गुड डीलिंग्स। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये साबित करके दिया, उसकी ऑनेस्टी, उसकी सच्चाई, दयानतदारी, ये सब देखकर दयानतदारी, सच्चाई और इसके वो गुड डीलिंग्स, अखलाक के साथ पेश आना, इन चीज़ों ने यह साबित कर दिया कि वो एक बेहतरीन ट्रेडर थे। तो अब 10वां सवाल है बच्चों। 10वां सवाल हमें क्या बताता है, हाउ डिड खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा केम टू नो अबाउट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कैसे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सुना। देखो बच्चों इस सवाल का जवाब है, खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सर्वेंट talked very high of Muhammad sallallahu alaihi wasallam's honesty dealings during his trade trip to Syria. जब हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के जो सर्वेंट थे, उसका जो नौकर था, तो उसने हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दयानतदारी के बारे में, इसकी सच्चाई के बारे में, अमानतदार होने के बारे में बताया और ग्रेट डीलिंग्स के बारे में भी बताया। ड्यूरिंग हिज ट्रेड ट्रिप टू सीरिया, जो उसने सीरिया से ट्रेड ट्रिप करके वापस आया था, तो इसके बारे में जब सर्वेंट ने बताया तो वो बहुत इम्प्रेस हुई, वो बहुत मुतासिर हुई। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ये सुनकर बहुत ज्यादा मुतासिर हुई। तो उसके बाद है बच्चों 11वां सवाल। 11वां सवाल है, वेयर डिड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सी द एंजल, व्हाट डिड ही टेल हिम टू डू। यानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस फरिश्ते को, एंजल कहते हैं बच्चों फरिश्ता, उस फरिश्ते को हजरत जबरील अलैहिस्सलाम को कहाँ देखा था और उस फरिश्ते ने उसे क्या कहा था। देखो बच्चों 11वें सवाल का जवाब, व्हेन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज मेडिटेटिंग इन हिरा
an angel appeared before him and asked him to read. دیکھو بچوں، جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں میڈیٹیٹنگ یعنی سوچ وچار کر رہے تھے، فکر کر رہے تھے، غور فکر کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ کی تلاش میں تھے، عبادت میں مصروف تھے، تو اس وقت ایک فرشتہ فرشتہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور اس کے سامنے آئے اور اس کو کہا، کیا کہا؟ him to read. اس کو کہا کہ آپ پڑھو، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا پڑھو. تو اس کے بعد ہے بچوں 12واں سوال ہے who was ورقہ why did محمد صلی اللہ علیہ وسلم see him. ہاں، تو 12واں سوال ہے کہ ورقہ کون تھا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیوں دیکھا. دیکھو بچوں، 12ویں سوال کا جواب ہے Varqa was a Christian scholar and a nephew of Khadija radiallahu ta'ala anha. When the Hira incident took place, Khadija radiallahu ta'ala anha took him to Varqa, then Muhammad sallallahu alaihi wasallam see him. دیکھو بچوں، ورقہ جو تھا وہ ایک کرسچن سکالر تھا اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نیپو تھا، بھتیجا تھا. تو جب ہیرا واقعہ پیش آیا تو وہ واپس آئے گھر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خدیجہ سے واقعہ بتایا تو اس وقت خدیجہ نے اس کو ورقہ کے پاس لے لیا تو اس نے ورقہ کو دیکھا. تو اس نے پورا واقعہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو اپنے بھتیجے کے پاس یعنی ورقہ کے پاس پہلی بار لیا. تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو دیکھا، ورقہ کو دیکھا. اس کے بعد ہے بچوں 13واں سوال واٹ واز دا ایج ڈفرنس بٹوین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ when they got married. How many children did they have. دیکھو بچوں، سوال ہے 13واں سوال کہ ایج ڈفرنس کیا تھی شادی کے وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور ان کے کتنے بچے ہوئے. دیکھو بچے، اس سوال کا جواب ہے دیر واز 15 years آف ایج ڈفرنس بٹوین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دے ہیو 2 sons and 4 daughters. دیکھو بچوں، پہلے ہی میں نے آپ کو بتایا ہے جب شادی ہوئی ان دونوں کی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال تھی، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک 40 سال تھی. تو اس حساب سے بیچ میں جو گیپ رہتی ہے ایج ڈفرنس وہ 15 سال، یعنی 15 سال کا فرق تھا اس وقت جب ان کی شادی ہوئی. تو دونوں کے درمیان 6 بچے ہوئے بچوں، 2 بیٹے تھے اور 4 بیٹیاں تھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو بچوں یہ تھا آج کا سبق. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آیا ہوگا. تو اگلے سبق میں ہم بچوں پڑھیں گے گرامر ورک کے بارے میں، اور اس کے 2 سوال اور بھی رہ گئے وہ بھی ہم کریں گے اور اس کے گرامر ورک پر بات کریں گے. تو جب تک کے لیے اللہ حافظ.